बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि इसराइल के जंगी तैयारे पाकिस्तानी सरहद पर पहुंच गए हैं। पाकिस्तान की जानिब से भी दिया गया है करारा जवाब। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि डोनाल्ड ट्रंप ने एक बड़ी खुसूसी टीम पाकिस्तान भेज दी है। आखिर पाकिस्तान के अंदर अमेरिका की जानिब से बड़ी सरमायाकारी और पाकिस्तान को F-16 जंगी जहाजों की जो लेटेस्ट वर्जन है वो देने के हवाले से ऑफरें, इसके पीछे क्या अहम तरीन मकासद अमेरिका के हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी है। एक तरफ तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप वो भारत को झटके पे झटका दे रहे हैं। भारत को वाज़ेह तौर पे मैसेज दिया जा रहा है कि अमेरिका अब तुम्हारे कोई नाज नखरे नहीं उठाएगा। दूसरी जानिब नाज़रीन, जो मामलात हैं वो बिल्कुल उसके बरक्स हैं। हालांकि होना ये चाहिए कि जिस तरह के हालातों, वाक़यात और मामलात हैं उसमें डोनाल्ड ट्रंप को पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा हमदर्दी नहीं होनी चाहिए और पाकिस्तान के खिलाफ जो है उसको एक्शन भी लेने के हवाले से उन्होंने जिस तरह से दीगर दुनिया के ममालिक और मजबूत ममालिक के खिलाफ उसने एक्शंस लिए हैं, अब वो पाकिस्तान के खिलाफ भी एक्शन ले सकता था। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर जो डोनाल्ड ट्रंप का बिजनेस पार्टनर है वो पाकिस्तान के दौरे पे आया है और अहम तरीन सरमायाकारों की टीम भी उसके साथ मौजूद है। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप का ये पार्टनर जो है वो गैरी जो है ये नाज़रीन टॉप अमेरिकन इन्वेस्टर्स के साथ पाकिस्तान आया है और इस वक्त बड़ी सरमायाकारी के लिए बातचीत चल रही है। इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को डोनाल्ड ट्रंप जो है वो F-16 जंगी तैयारों के 71, 72 जो उनके लेटेस्ट वर्जन हैं वो भी देने के हवाले से एग्री हो चुका है तकरीबन, और ये भी पाकिस्तान को देने की जानिब बढ़ रहे हैं। और इसके साथ ही नाज़रीन, कुछ हेलीकॉप्टर्स जो पाकिस्तान ने तकरीबन $99 मिलियन का एक सौदा किया था, बातचीत हुई थी लेकिन उसके बाद वो कंटिन्यू नहीं हो पाया था। अब वो चीज़ जो है पाकिस्तान को दिए जाने का इम्कान है और ये जो अहम तरीन इन्वेस्टरों की टीम पाकिस्तान में आई है नाज़रीन, ये भी कुछ गैर मामूली चीज़ें हैं। अब आपने ज़रा कड़ी से कड़ी मिलानी है और आपको चीज़ें जो है वो समझ आना शुरू हो जाएंगी। आप अंदाज़ा लगाइए कि नाज़रीन, या तो अफगानिस्तान को दोबारा से कंट्रोल में करने के लिए या फिर अफगानिस्तान में मौजूद जो अमरीकी असलाह और गोला बारूद है उस पर कंट्रोल हासिल करने के लिए, या फिर कुछ और मामलात चल रहे हैं इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से, वो पाकिस्तान के ऊपर दबाव डाला जा सकता है और पाकिस्तान को एक बार फिर इस्तेमाल किया जा सकता है। अदरवाइज आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप का जो हालिया रवैया है वो एक बिजनेसमैन है और वो बिजनेस के अलावा बात ही नहीं कर रहा। वो तो सिर्फ देख रहे हैं कि अमेरिका का इंटरेस्ट किस में है। उसने कहा कि पूरी दुनिया के जितने भी तारकीन वतन हैं जो गैर कानूनी तौर पे अमेरिका में रह रहे हैं उनको फौजी जहाज़ों में बिठा बिठा के मैं वापस भेजूंगा। और उसने भेज के देखा, कल कोलंबिया के साथ जो कुछ उसने किया है वो ऑन द रिकॉर्ड है। दुनिया हैरान परेशान है कि डोनाल्ड ट्रंप जो आखिर करता क्या जा रहा है। अब ऐसे मौके पे कि जब चाइना की जानिब से उनको तकरीबन नाज़रीन $2 ट्रिलियन का नुकसान पहुंचाया गया है, जो नई ऐप आई है सामने, और डीप सीक के बाद नाज़रीन डोनाल्ड ट्रंप जो है उसने कहा है कि अगर हमने चाइना का मुकाबला करना तो हमें टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ना होगा। और इसके बाद चाइना के बिल्कुल हमसाये में पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी की बात करना, पाकिस्तान के अंदर अहम तरीन जो लोग हैं अमेरिकन से उनको भेजना और फिर पाकिस्तान को F-16 जंगी तैयारे और हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो भी देने के हवाले से बातचीत चलना, ये दाल के पीछे कुछ काला जरूर चल रहा है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि एक और जो बड़ी और अहम तरीन खबर है वो ये है कि पाकिस्तान के हमसाया मुल्क में भारत के अंदर नाज़रीन भारत को झटका मिला है। अमेरिका ने झटका दिया है कि उसने इसको F-35 जंगी तैयारे जो कि स्टेल्थ फाइटर जेट है वो देने से इनकार कर दिया है। उसने कहा कि चूंकि तुम्हारे पास रशिया का S-400 डिफेंस सिस्टम मौजूद है तो टेक्नोलॉजी के अगेंस्ट होने की वजह से ये हमारे तैयारों की जो सलामती उसके लिए खतरात हैं। तो वाज़ेह तौर पर उसने कोई ना कोई बहाना ही बनाना था ना। उसने कहा जी कि हम आपको जंगी तैयारे नहीं देंगे। अब चूंकि जो भारतीय एयरफोर्स है उससे तैयारों की कमी का शदीद तरीन सामना है और हालिया दिनों में नाज़रीन ये जब मामलात सारे चले हैं
تو دو بڑے ملک ہیں، یاد رکھیے گا، ایک ترکی، پاکستان اور ایران۔ اس وقت امت مسلمہ کے اندر اگر مضبوط فوجی طاقت کس کے پاس موجود ہے تو ان ممالک کے پاس ہے۔ اب ایران کے ساتھ بھی وہ چاہ رہے جی کہ میں معاملات بہتر رکھوں، اور اس کے بعد اس نے کہا جی کہ میں چاہتا ہوں کہ ایران کی ایک بڑی گریٹ قوم ہے، وہ آگے بڑھیں، ترقی کریں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، مجھے صرف یہ مسئلہ ہے کہ وہ ایٹمی طاقت نہ بنے، تو ہم ان کے ساتھ جو ہے وہ ڈیل کر سکتے ہیں۔ اور ناظرین، اس سلسلے میں انہوں نے ایک خصوصی بندہ بھی اپوائنٹ کر دیا۔ اب پاکستان آپ کو پتا ہے کہ امت مسلمہ کی واحد ایٹمی طاقت ہے، آ جا کے نظر پاکستان پہ ٹھہرتی ہے، خاص طور پہ جب یہ غزہ کا معاملہ سٹاپ ہوا ہے تو اب پاکستان کو اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے دباؤ ڈالا جا سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اس وقت سیز فائر وہاں پہ غزہ میں ہوئی ہے، بہانہ یہ بنایا جا سکتا ہے دیکھیں ہم نے وہاں سے جو اسلامی ممالک ہے اس کی ڈیمانڈ پہ ان کو پیچھے بھی ہٹا دیا، اسرائیل پیچھے چلا گیا۔ اب ہم کیا کرنے جا رہے ہیں کہ اب ہم نے آزاد فلسطینی ریاست جو ہے وہ اس کا قیام عمل میں لانا ہے۔ اور اب ناظرین میرے خیال میں جو OIC کے ممالک ہیں جس میں سعودی عرب جس کو لیڈ کر رہا ہے، ان ممالک کے ساتھ مل کر یہ اب کوئی اس طرح کا کام کریں گے کہ ایک ایسی اپاہج سی یا پھر کوئی اس ٹائپ کی ریاست جو ہے فلسطین کی وہ قائم کرنے کی جانب بڑھیں گے تاکہ یہودی جو ہیں وہ مزید آس پاس کے علاقوں کے اندر اپنا کنٹرول سنبھال سکیں۔ اب آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ اس تمام سینیریو کے اندر اسرائیل کے جنگی طیارے پاکستانی سرحد پر پہنچنے کی خبر یہ بہت غیر معمولی ہے، اور ان حالات کے اندر کہ ایک طرف ان کو ٹیکنالوجی بھی دی جا رہی ہے، دوسری جانب پاکستان کو میسج بھی دیا جا رہا ہے کہ ہم تمہارے ساتھ انویسٹمنٹ بھی کرنا چاہتے ہیں، ہم دیگر معاملات میں بھی آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن بدلے میں پاکستان کیا کر سکتا ہے ناظرین؟ یا تو افغانستان کی جنگ لڑے گا دوبارہ سے پاکستان افغانستان کے ساتھ، چونکہ معاملات آلریڈی خراب ہوئے ہیں اور پاکستان کو ایک بار پھر استعمال کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے افغانستان کے خلاف۔ اور دوسری جانب ناظرین ان سے اڈے بھی پاکستان سے مانگے جا سکتے ہیں جی کہ ہمیں اڈے پرووائڈ کیے جائیں تاکہ ہم یہاں سے افغانستان جو ہمارے مخالف ہو چکے ہیں، آپس میں بھی بڑھ چکے ہیں، تو ان کے خلاف کوئی آپریشنز ہم کر سکیں۔ تو یہ تمام تر پاسبلٹیز ناظرین موجود ہیں۔ اس کے بعد ناظرین جو بڑی اور اہم خبر ہے، انڈین ایئر فورس نے اسرائیل کے جو اہم ترین طیارے ہیں ناظرین ان کو جو ہے وہ حاصل کر لیا ہے۔ یہ ناظرین ہیمپچ جو ہے ان کے طیارے یہ ALBMs فائر کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور خاص طور پہ ان کو ڈپلائے کیا گیا ہے جو ان کے جیگوار طیارے ہیں، اور اس کے بعد MiG طیارے ہیں ان کو ریپلیس کرنے کے لیے بھارت نے یہ اسرائیلی جنگی طیارے جو ہے حاصل کر لیے ہیں، یعنی پاکستانی سرحدوں پر یہ جنگی طیارے اسرائیل کے پہنچ چکے ہیں۔ جس طرح سے پاکستان اپنے F-17 تھنڈر طیارے بھارت کے ارد گرد پہنچا رہے، اسی طرح سے اس نے پاکستان کے خلاف جو ہے وہ اسرائیل سے مدد لی ہے، اور یہ جنگی طیارے جو ہے وہاں پہ ڈپلائی کیے گئے ہیں۔ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو طیارے ہیں اس کے جواب میں پاکستان جو ہے اس کے پاس بڑے کمال کے اس نے ترکی سے ڈرونز حاصل کیا۔ ناظرین یہ ڈرون یہ اس حوالے سے بڑے اہم ہیں کہ پاکستان میں یہ ایسی ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے جو کہ جو ALBMs جو فائر کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور اس کی سپیریورٹی کی وجہ یہ ہے کہ یہ بغیر پائلٹ کے، اور بھارت کے جو ہے وہ ڈیفینیٹلی انسانی اس میں پائلٹس ہوں گے، اور یہ بغیر پائلٹ کے پاکستان کے پاس ٹیکنالوجی ہے، تو پاکستان ٹیکنالوجی میں ایک قدم اور آگے ہے، تو کرارا جواب پاکستان نے آلریڈی ان کو دے رکھا ہے۔ دوسری جانب ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان کی جو 23 مارچ کی پریڈ ہے اس میں فلائی پاسٹ کرتے ہوئے پاکستان کو جو ملنے ہیں جنگی طیارے جو 5th جنریشن جنگی طیارے ہیں، اور جنوبی ایشیا میں پاکستان دنیا کا وہ جنوبی ایشیا کا واحد ملک ہوگا جو کہ 5th جنریشن جنگی طیارے J-35 استعمال کرے گا۔ تو J-35 پاکستان پہنچ رہے ہیں، بھارت کو مل چکا ہے کورا چٹا جواب، اور پاکستان خود بھی 5th جنریشن طیاروں کا جو پلانٹ ترکی کے ساتھ مل کر چائنا کے ساتھ مل کر تیار کر رہا ہے، پاکستان کے اندر اس کی پروڈکشن شروع ہو جائے گی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔